बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। व्यूअर्स, अगर आप समझते हैं कि मशरक़ वस्ता की ये जंग सिर्फ ईरान और अमेरिका तक महदूद है तो शायद आप पूरी तस्वीर नहीं देख पा रहे। सिर्फ गुज़श्ता 24 घंटों में ऐसे वाक़यात हुए जिन्होंने पूरी दुनिया को एक बार फिर तशवीश में मुब्तला कर दिया। अमेरिकी फ़िज़ाई हमले, ईरान के जवाबी हमले, अपनाए हुर्मुज़ में बढ़ती हुई कशीदगी और दूसरी तरफ बलूचिस्तान में जारी ऑपरेशन शाबा। नाज़रीन, गुज़श्ता 24 घंटों में अमेरिका ने मुसलसल तीसरी रात ईरान के मुख्तलिफ फ़ौजी अहदाफ़ पर हमले किए। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक हमलों का मरकज़ ईरान के साहिली फ़ौजी इंफ्रास्ट्रक्चर, बंदर अब्बास और दीगर अस्करी तनसीबात रहीं, जबकि वाशिंगटन का मौक़िफ़ है कि मकसद ईरान के मिसाइल, ड्रोन और बहरी सलाहियतों को महदूद करना है। इसी दौरान प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अपनाए हुर्मुज़ में अमरीकी किरदार को मज़ीद बढ़ाने और ईरानी बंदरगाहों पर अपना दबाव बरकरार रखने के इशारे भी दिए, जिससे आलमी मार्केट्स में एक बार फिर बेचैनी पैदा हो गई। और दूसरी तरफ ईरान ने दावा किया है कि उसने बहरीन, उर्दन और अमरीकी तनसीबात की तरफ बैलिस्टिक मिसाइल्स और ड्रोन्स फायर किए। ताहम एक बात और अहम बात समझना ज़रूरी है व्यूअर्स, उर्दन ने अपने इलाकों पर हमलों की तरदीद की है, जबकि दीगर दावों की भी आज़ादाना तस्दीक अभी तक मुमकिन नहीं या सामने नहीं आ सकी। और ये दावे दोनों तरफ, अमेरिका और ईरान दोनों तरफ के दावों की बात हो रही है कि इन इतलात को फ़िलहाल मुतनाज़ा दावे समझा जा रहा है, अगरचे मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी मीडिया और इदारे इन पर मुसलसल नज़र रखे हुए। यही फ़र्क है व्यूअर्स एक ज़िम्मेदार सहाफ़त और एक सोशल मीडिया की अफवाहों के बीच में। दूसरी तरफ व्यूअर्स, हौथियों ने एक नया महाज खोल दिया है और ये बहुत ख़तरनाक है। यमन में सूरत हाल तेज़ी से बदल रही है। फाइनेंशियल टाइम्स और दीगर ज़राए के मुताबिक हौथियों ने सऊदी अरब के अबहा एयरपोर्ट पर मिसाइल दागे। हौथियों का कहना है कि ये कार्रवाई सना एयरपोर्ट पर हमलों के जवाब में की गई, जबकि सऊदी अरब ने इससे कबल सना एयरपोर्ट के रनवे को निशाना बनाया था। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ये पेशरफ्त गुज़श्ता कई बरसों की निस्बत सऊदी अरब और हौथियों के दरमियान कशीदगी में एक नुमायां इजाफा है। नाज़रीन, बहुत से लोग समझते हैं कि ये जंग सिर्फ बमबारी और मिसाइलों का नाम है। हकीकत यह है कि असल जंग अब मईशत की भी है। अपनाए हुर्मुज़ दुनिया की तेल की तिजारत के लिए इंतहाई अहम समंदरी रास्ता है। कशीदगी बढ़ने के बाद आलमी मार्केट्स में ख़ाम तेल की कीमतों में एक बार फिर इजाफा देखने में आया। शिपिंग कंपनियां मोहतात हो गईं और आलमी मईशत पर भी इसके असरात ज़ाहिर होना शुरू हो गए। व्यूअर्स, गार्जियन ने रिपोर्ट किया है कि अगर यही सूरत हाल बरकरार रही तो इसके असरात पूरे खित्ते बल्कि बैनुल-अक़वामी तौर पर ईंधन, ट्रांसपोर्ट, दरामदात और महंगाई पर पड़ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुहेल समीर। अगर आप सिर्फ खबर नहीं बल्कि उसके पीछे छुपी हकीकत, आलमी सियासत, जियोपॉलिटिक्स, हालात हाज़िरा और दुनिया में उभरते हुए वाक़यात को समझना चाहते तो एक चैनल जो जरूर देखिए, फोकस विद तसद्दुक़ के लायक, जहां आपको मिलेगा हक़ाइक़ पर मबनी तज्ज़िया, मुस्बत सोच, वो बसीरत जो आपको बदलती हुई दुनिया के साथ साथ आगे बढ़ने में मदद देगी। तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और बन जाइए इस बढ़ते हुए खानदान का हिस्सा, क्योंकि आने वाला कल वही समझता जो आज दुनिया को सही ज़ाविये से देखता है। इसी सारी सूरत हाल में अगर हम बात करें पाकिस्तान के हवाले से, तो बलूचिस्तान में जारी ऑपरेशन शहबान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ जारी हैं। सरकारी मीडिया के मुताबिक आज मज़ीद दहशतगर्द मारे गए और इनकी मजमूई तादाद 117 से तजावज़ कर गई है 5 जुलाई से लेकर अब तक। ऑपरेशन में पाक फ़ौज, फ्रंटियर कोर और बलूचिस्तान पुलिस मुश्तरका तौर पर हिस्सा ले रहे हैं। ये कार्रवाइयाँ इस वक्त हो रही हैं जब पाकिस्तान की मगरबी सरहद पहले ही गैर मामूली सिक्योरिटी चैलेंजेस का शिकार है। अभी अगर देखा जाए तो ये सूरत हाल पाकिस्तान के लिए एक मुनफरिद नौइयत का चैलेंज है। पाकिस्तान इस वक्त इंतहाई हसास जुग़राफियाई और सियासी मुकाम पर खड़ा है। एक तरफ ईरान, दूसरी तरफ खलीजी ममालिक और तीसरी तरफ अफ़गानिस्तान।
اور ویورز انہی حالات میں چوتھی طرف اندرونی دہشت گردی. ایسے حالات میں پاکستان کی سب سے بڑی ترجیح صرف اور صرف امن ہے، یعنی اپنے سرحدوں کو محفوظ رکھنا، دہشت گردی کے خلاف کارروائیاں جاری رکھنا اور علاقائی تنازع میں متوازن سفارتی رول پلے کرنا، جو کہ بہت ہی بڑا چیلنج ہے اس وقت. یہی وجہ ہے کہ اسلام آباد مسلسل کشیدگی کم کرنے پر زور دے رہا ہے اور ساتھ ساتھ پاکستان نے سعودی عرب میں حوثیوں کے حملے کی شدید مذمت کی ہے. ویورز اگر دیکھا جائے تو مستقبل کا منظرنامہ کیا ہو سکتا ہے، آگے کیا ہو سکتا ہے، اس حوالے سے 3 امکانات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلا، امریکہ اور ایران محدود حملوں تک ہی رہیں. دوسرا، حوثیوں، خلیجی ممالک اور دیگر علاقائی گروہوں کی شمولیت سے جنگ مزید پھیل جائے. اور تیسرا، بین الاقوامی سفارتی کوششیں دوبارہ تیز ہوں اور کشیدگی کو محدود کیا جائے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ترکی کا دورہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بہت ساری جو جنگ کے حوالے سے باتیں کی، ان کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی کی کہ گفت و شنید اور نیگوسیشن کا راستہ کھلا ہے. ناظرین، آج کی سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ میں ہونے والی ہر پیش رفت صرف وہاں تک محدود نہیں ہے. اس کے اثرات عالمی معیشت، تیل کی قیمتوں، سمندری تجارت، پاکستان کی سلامتی اور پورے خطے کی سیاست پر مرتب ہو رہے ہیں. اسی لیے ضروری ہے کہ ہم ہر خبر کو جذبات سے نہیں بلکہ حقائق اور ذمہ دارانہ تجزیے کی روشنی میں دیکھیں. اگر آپ کو میرا آج کا معلوماتی تجزیہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے فوکس وتھ تصدق گیلانی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ابھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے پاس اہم بین الاقوامی اور قومی تجزیے بر وقت پہنچتے رہیں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ سے اجازت، اللہ حافظ. السلام علیکم دوستو، میں ہوں سہیل سمیر. اگر آپ صرف خبر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپی حقیقت، عالمی سیاست، جیو پولیٹکس، حالات حاضرہ اور دنیا میں ابھرتے ہوئے واقعات کو سمجھنا چاہتے تو ایک چینل جو ضرور دیکھیے، فوکس وتھ تصدق گیلانی، جہاں آپ کو ملے گا حقائق پر مبنی تجزیہ، مثبت سوچ، وہ بصیرت جو آپ کو بدلتی ہوئی دنیا کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے میں مدد دے گی. تو ابھی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے اور بن جائیے اس بڑھتے ہوئے خاندان کا حصہ، کیونکہ آنے والا کل وہی سمجھتا جو آج دنیا کو صحیح زاویے سے دیکھتا. السلام علیکم دوستو، میں ہوں سہیل سمیر. اگر آپ صرف خبر نہیں بلکہ اس کے پیچھے چھپی حقیقت، عالمی سیاست، جیو پولیٹکس، حالات حاضرہ اور دنیا میں ابھرتے ہوئے واقعات کو سمجھنا چاہتے تو ایک چینل جو ضرور دیکھیے، فوکس وتھ تصدق گیلانی، جہاں آپ کو ملے گا حقائق پر مبنی تجزیہ، مثبت سوچ، وہ بصیرت جو آپ کو بدلتی ہوئی دنیا کے ساتھ ساتھ آگے بڑھنے میں مدد دے گی. تو ابھی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیے اور بن جائیے اس بڑھتے ہوئے خاندان کا حصہ، کیونکہ آنے والا کل وہی سمجھتا جو آج دنیا کو صحیح زاویے سے دیکھتا.